अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्यू। आज मैं हलफ बर्दारी की तकरीब देख रहा था, तो उस तकरीब में जब बलीगुर रहमान साहब जो हमारे गवर्नर हैं वो बाकी तमाम जो सिलेक्टेड टीम है उनसे हल्फ ले रहे थे, और साथ में मोहसिन नकवी जो हैं हमारे इस वक्त के जो वजीर आला हैं जो 3 माह के लिए मुंतखब हुए हैं वो भी मौजूद थे। तो उस तकरीब को देख के थोड़ा सा ये एहसास हुआ कि अल्लाह करे कि हमारे इस मुल्क के लिए आने वाले दिनों में कुछ बेहतरी आ जाए, क्योंकि अभी जो हालात जो नजर आ रहे हैं एकदम से, पिछले व्लॉग्स में मैंने बताया कि जो ही ये नया सेटअप आया उसके बाद पीटीआई वालों की शामत सी आ चुकी है। तो क्योंकि उनके इल्जामात जहां तक देखने के फवाद चौधरी का मामला देख लें, आगे चल के उसको भी डिस्कस करते हैं। मजीद और भी थोड़े से कुछ चीजें आपसे डिस्कस करनी है। तो वजीर आला जो है हमारे वजीर खजाना इसहाक डार के मामले में भी बहुत सारी चीजें आपको मैंने बतानी है। तो उससे पहले आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि काइंडली जिस दोस्त ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो शुरू करते हैं साबिक वजीर खजाना से। जो हमारे साबिक वजीर खजाना मुफ्ती इस्माइल ने इसहाक डार के बारे में जो है वो कहा है कि हम यानी कि सब माहिरीन जानते थे कि ये सोच नाकामी से दो चार होगी और हमने इसके नताइज देख लिए हैं, क्योंकि डॉलर का रेट जो है इस वक्त मुल्क में एकदम से इतना ज्यादा बढ़ा है। तो डॉलर का जब इतना रेट बढ़ता है तो उसकी वजह से मुल्क में तमाम चीजें महंगी हो जाती हैं। तो जब मुल्क की तमाम चीजें महंगी हो जाएंगी तो यहाँ पे गरीब जो लोग हैं वो पहले ही महंगाई की चक्की में इस कदर पीस चुके हैं, तो उसके पिसने के साथ साथ वो अब बिल्कुल फिनिश भी होते जा रहे हैं। तो क्योंकि देख लें कि कराची वाली साइड पे जब यानी कि ड्राई पोर्ट पे तमाम कैंटीनर्स रुके हुए हैं लोगों के, सिर्फ ये है कि जब डॉलर ना होने की वजह से, जब वहां पे आप डॉलर लोग खरीद कर महंगे दामों खरीद कर वहां पे जब आगे देंगे तो फिर उसी हिसाब से मुल्क में जो है वो चीजें बिकेंगी। तो लेकिन अब एक दफा पहले भी आजमाए हुए बंदे को फिर दोबारा से आजमाना और फिर इतने इतने बड़े नुकसान उठाना, तो ये इस मुल्क पे अजाब ही कह लें। क्योंकि वैसे शेम है, क्योंकि हम लोगों पे शेम है, हम लोगों की हम लोग बर्दाश्त कर रहे हैं, तो तभी ये सिस्टम सारे चल रहे हैं। तो मुफ्ती इस्माइल का जो है वो कहना है कि ये पहला मौका नहीं है कि इसहाक डार की जो है वजीर खजाना के ओहदे पर तकर्रुर को तनकीद का निशाना बनाते हुए पॉलिसियों से इख्तलाफ किया, बल्कि वो इससे कबल भी मौजूदा वजीर खजाना को आड़े हाथों ले चुके हैं और ये दावा भी कर चुके हैं कि उन्होंने वजारत खजाना के मनसब से इसहाक डार की एमा पर हटाया गया है। यानी कि मुफ्ती इस्माइल को भी जो है वो इसहाक डार की वजह से ही हटाया और स्पेशलिस्ट उन्होंने हमारे वजीर आज़म ने लाके उनको बैठाया। क्योंकि खैर जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि ये लोग सब की कोशिश होती है कि हमारी ही फैमिली के बंदे आएं और कमाएं और खाएं। तो इस किस्म के मामला अब मुल्क में खत्म होने चाहिए। इससे कब वो इसहाक डार पर जो है वो मीडिया में इनके खिलाफ मुहिम भी जो है वो चलाने के इल्जाम में वो यानी कि इल्जाम भी लगा चुके हैं। और उन्होंने कहा कि इसहाक डार जो है वो डॉलर को नीचे यानी कि लेके जाने की कोशिश करते रहे, और उन्होंने और एंकर्स को मेरे खिलाफ जो है वो प्रोग्राम करने के लिए पैसे भी दिए थे। मुफ्ती इस्माइल ने कहा कि मुझे अपने दफा का हक है और मेरी अहलियत और पॉलिसियों पर जो सवाल जो हैं वो उठाएंगे, मैं इनका जवाब देना जरूरी समझता हूं और मेरी पार्टी ने मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। मौजूदा माशी बहरान के हवाले से मुफ्ती इस्माइल ने कहा कि इसहाक डार ने अपनी जो है वो अपने बलबूते पे अपने काम यानी कि अपने आप को अपनी मनमानी करते हुए IMF के जो है वो के किरदार को नजरअंदाज किया, जिससे पाकिस्तान के मफादात को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है। उन्होंने कहा कि वजीर खजाना का मनसब संभालने के बाद डार साहब ने सोचा कि वो IMF की मदद के बगैर ही मामला ठीक कर लेंगे या IMF को डरा कर पाकिस्तान के मुतालबात मनवाने पर उनको मजबूर कर लेंगे। लेकिन IMF की मुसलसल जो है उन्होंने शराइत की मुखालफत करते हुए पाकिस्तान को बहुत बड़ा नुकसान दिया है। अब खैर सब लोग देख ही रहे हैं और देखते हैं आने वाले वक्तों में इसका क्या रिजल्ट निकलता है। लेकिन अब देखें कि दूसरी जानिब के जी फवाद चौधरी को देखें कि अब कल गिरफ्तार किया और उनको सफेद कपड़ा डाल के जब अदालत में पेश किया गया और अदालत ने भी 2 रोजा जिस्मानी रिमांड
دے دیا، حالانکہ پولیس والوں نے 8 روزہ جسمانی ریمانڈ مانگا تھا۔ دیکھیں کہ وہاں پہ ان لوگوں نے فواد چودھری سے برآمد کیا کرنا ہے، سب سے پہلے تو چیز یہ سوال پیدا ہوتا ہے۔ اب جو ان کا موبائل، لیپ ٹاپ یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جو وہ فوری طور پہ کوئی وہ اس طرح کے بندے تو ہے نہیں ہے کہ جی ان کو کوئی ڈرایا دھمکایا جائے گا، مارا جائے گا اور ان سے پوچھا جائے گا تمہارے ساتھ کون تھا، اور یعنی کہ کوئی ان کا کوئی اس قسم کا جرم تو ہے نہیں تھا۔ حالانکہ ہمارے یعنی کہ جتنے بھی یعنی کہ جو فوجداری کیسز ہوتے ہیں، دہشت گردی کے کیسز ہوتے ہیں، ان میں اس قسم کے معاملات زیادہ تر ہوتے ہیں، لیکن اب ریمانڈ کا سلسلہ ان وزراء کے معاملے میں آپ دیکھیں کہ ایک وہ وزیر ہیں، ایم این اے لیول کے بندے ہیں، تو ان کو یوں پردہ ڈال کے لے کر آنا اور ایک دہشت گرد ثابت کرنا، اور ان کو جس طرح کے پکڑ کے لے کر جا رہے تھے، اور میڈیا میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ان کے بھائی کو جس طرح کے وہ ایک نالے سے ان کو پکڑا ہوا تھا اور کھینچ کے لے کے جا رہے تھے، ان کے یہاں پہ زخم بھی تھا، تو یہ کچھ سوٹیبل نہیں ہے۔ ہاں یہ ہے کہ اگر ان لوگوں نے کوئی کرپشن کی ہوتی، ان لوگوں نے اگر کسی کو یعنی کہ اس کرپشن یا کسی کو اپنے کسی بندے کو فائدہ دیا ہوتا، وہاں پہ ان کو اٹھاتے پولیس والے، اگر تو پھر تو معاملات، پھر تو عوام کو بھی ساتھ دینا چاہیے تھا۔ لیکن اب ایک ادارے کو انہوں نے کہا کہ یعنی کہ انہوں نے ایک ادارے کا منشی کہا، لیکن منشی کہنا خیر قانون کی نظر میں کچھ جس طرح بھی ہوگا، لیکن اس سے پہلے کے معاملات بھی دیکھنے چاہیے نا۔ اس سے پہلے کے جو معاملات ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ سنگین الفاظ جو ہیں وزراء اس وقت کے اور اس وقت میں بھی ہیں، وہ لوگ استعمال کر چکے ہیں۔ اب لوگ سب ویڈیوز دیکھ ہی رہے ہوں گے کہ ویڈیوز میں دکھایا بھی جا رہا ہے میڈیا پہ کھل کر کہ وہ سارا ایک میچ کر کے دکھاتے ہیں کہ ان کے الفاظ دیکھیں کہ ان کے الفاظ دیکھیں، حالانکہ ان لوگوں کے الفاظ بہت زیادہ سخت ہیں، لیکن ان کے اوپر کوئی رد عمل نہیں ہے۔ تو یہ انصاف نہ ہوا۔ انصاف تو وہ ہے، عدالتوں کا کام ہے یہاں پہ وہی ویڈیوز نکالیں اور وہی سب بیانات سامنے رکھیں اور ایک دم سے ان کو کہیں گے ان کو بھی اٹھا کے لے کر آؤ، تاکہ ان کا دونوں کو ایک ہی طرح کی سزا دے دی جائے، جتنے بھی ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، سب کو پکڑ لیا جائے، پھر تو مانا جائے کہ جی سب کے لیے قانون برابر ہے۔ لیکن اب یہ قانون جو بھی اپنی مرضی سے اپنی مرضی کا بندے کو اٹھوایا اور اس کو سزا دلوائی، اور جو حکومت میں آ گیا اس میں اپنی مرضی کی سیٹیں لگوائیں، اور یہ معاملات اب اس ملک میں میرے خیال میں تو ختم ہونے چاہیے، کیونکہ اس ملک میں اب گنجائش نہیں رہی ہے، کیونکہ حالات بہت زیادہ بگڑتے سے بگڑتے جا رہے ہیں۔ تو خیر دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پی ٹی آئی نے جو ہے پنجاب میں انتہائی ناپسندہ بیوروکریٹس اور پولیس افسران کی فہرست الیکشن کمیشن کو جمع کرا دی ہے، کیونکہ ان کو مزید آگے ڈر ہے کہ اس قسم کے جو معاملات ہیں مزید ان کے ساتھ نہ بڑھے جائیں، تو تحریک انصاف کی جو ہے وہ خلاف انتقامی کارروائیوں میں ملوث جو ہیں انتظامی پولیس افسران کی جو ہے وہ پنجاب میں تقرریوں کا معاملہ جو ہے وہ وہیں روک دیا جائے، کہہ لیں کہ ان کو یہاں پہ نہ لگایا جائے۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے انتقامی کارروائیوں میں ملوث افسران کی فہرست الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جمع کروا دی ہے۔ فہرست جو ہے سینٹرل وکیل فیصل فرید ایڈوکیٹ کی جانب سے جمع کروائی تھی، اور تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ہمیشہ جو ہے پیشہ ورانہ بددیانتی کے مرتکب تحریک انصاف کے خلاف انتقامی کارروائیوں میں ملوث افسران کو پنجاب میں مقرر نہ کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ فہرست میں جو ہے پاکستان میں ایڈمنسٹریٹو سروسز اور پروفیشنل مینجمنٹ سروسز اور پولیس سروسز کے افسران شامل ہیں۔ تو اب احتیاطاً ان لوگوں نے یہ سب کچھ کیا ہے، تو آگے دیکھتے ہیں آگے الیکشن کمیشن کیا کرتا ہے، کیونکہ حالات تو کچھ ایسے ہی ہیں، کیونکہ الیکشن کمیشن انہی لوگوں کو ان کے اوپر لگائے گا اور مزید ان پر سختیاں کروائے گا۔ اور چودھری شجاعت حسین کو پارٹی کی صدارت سے ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا ہے مسلم لیگ کاف کی طرف سے۔ اجلاس میں پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ کے جو ہے پارٹی عہدیداران اور رہنماؤں نے شرکت کی۔ اجلاس میں آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے مسلم لیگ کاف کے عہدیداروں سمیت سابق ارکان اسمبلی جو ہیں وہ ٹکٹ ہولڈرز اور سینیٹر جو ہیں وہ بھی شریک ہوئے۔ تو اجلاس کے دوران مسلم لیگ کاف کی مرکزی جنرل کونسل نے چودھری شجاعت حسین کو صدارت سے برطرف کرتے ہوئے چودھری وجاہت حسین کو پارٹی کا نیا مرکزی جو ہے وہ صدر منتخب کر لیا۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ کاف کی جانب سے جو ہے سینئر رہنما کامل علی آغاز کو مرکزی سیکرٹری جنرل منتخب کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں کا عہدوں پر
इंतखाब बिला मुकाबला किया गया। इजलास के दौरान जो है चौधरी शहजाद हुसैन को सदारत से फारग करने के साथ वफाकी वजीर तारक बशीर चीमा को भी ओहदे से बरतरफ कर दिया गया। इनकी जगह कामिल अली आगा को जो है वो पार्टी का मरकजी सेक्रेटरी बना दिया गया। इसमें खैर चौधरी हमारे परवेज इलाही ने एक मीडिया में देखे आज उनकी जब उन्होंने गुफ्तगू की, उन्होंने बहुत खुली खुली बातें की। उन्होंने कहा कि अगर फवाद चौधरी को एक महीना पहले गिरफ्तार कर लिया होता तो ये मामला इस तरफ नहीं पहुंचे थे, तो क्या था, तो एक साल इलेक्शन और आगे चले जाते। देखिए कि इस किस्म के ज़हनियत के लोगों को फर्क नहीं पड़ता है। वो लोग सिर्फ अपनी चाहते हैं कि हमारी ही हुकूमत आगे चली जाती, और क्योंकि वो तो वजीर आला है थे तो उनका दुरानिया लंबा हो जाता। लेकिन इमरान खान के जो सख्त फैसले हैं उन सख्त फैसलों में इमरान खान हमेशा अंधे में खेल जाते हैं, क्योंकि ये सख्त फैसलों की बिना पे ही इमरान खान की मकबूलियत इतनी ज्यादा हो चुकी है। उन्होंने कहा था कि मैं इस करप्ट निजाम का हिस्सा नहीं रहना चाहता, तब मैं ये असम्बलियां तोड़ रहा हूं। तो और मजीद ये हमारे चौधरी परवेज इलाही ने एक दो चीज और ऐसी कही कि जो इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जारी थी, हालांकि फवाद चौधरी के अल्फाज जो थे वो तो ऐसे थे कि उनका मुंशी कह रहे थे उन्हें, तो इनके अल्फाजों से तो ऐसा लग रहा था कि ये इलेक्शन कमीशन को पागल कह रहे हैं। तो अगर उसको उनके बयान को सुना जाए तो इस किस्म के उनके अल्फाज आ रहे हैं। तो खैर हमारे यहाँ बस जिसकी लाठी उसी की बहन वो चल रहा है। तो आज दूसरी जाने आपको ये भी आइन में बताते चलूं कि सुबह खैबर पख्तूनख्वा की जो है निगरान काबीना ने भी हलफ उठा लिया है। गवर्नर हाउस पेशावर में निगरान काबीना की हलफ बर्दारी की तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली ने जो है वो निगरान वजीर आला से हलफ लिया। तकरीब में निगरान वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो है आजम खान सियासी शख्सियात और आला अहकाम ने जो है वो शिरकत की। तो अब देखें कि यहाँ पे खुशसलूबी से जो है वो सारे मामला तय हो रहे हैं। तो बाकी अल्लाह करे कि हमारे मुल्क के हालात बेहतर हों, दुआ तो यही है। तो इसके साथ ही आपसे इजाजत चाहूंगा, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जिस दोस्त ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर